बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PMM पाकिस्तान मुहब्बे वतन मूवमेंट और मुहब्बे वतन चैनल की जानिब से तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। इलेक्शन कमीशन और पाकिस्तान में गैर मुल्की फंडिंग पे केस चल रहा है, जिस पे 3 मुल्की बड़ी सियासी पार्टियां आमने सामने हैं। 2014 में अकबर एस बाबर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के ख़िलाफ़ एक पटिशन लेके गए। उसके बाद 2017 में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने भी ये फ़ैसला कर लिया कि वो भी तमाम उन सियासी पार्टियों को दायरे में लाएगी, उनके ख़िलाफ़ पटिशन में जाएगी जो गैर मुल्की फ़ंडिंग लेते रहे हैं। यकीनन सियासी जमातें जो हुक्मरानी के तौर पर बरसे इक़्तिदार भी आती हैं, तो इसमें इन चीज़ों को ज़रूर देखना पड़ेगा कि कौन से ऐसे लोग हैं जो कि इन सियासी पार्टियों को फंडिंग देते हैं। हो सकता है उसमें आम इंसान भी हों, कुछ ना कुछ जो मुल्क की बेहतरी के लिए उनके मंशूर से मुतफिक हों, लेकिन देखना तो ये है कि जो बड़े बड़े डोनेशंस देते हैं, जो फंडिंग करते हैं, तो फिर उनके अपने क्या मफादात हो सकते हैं। बहरकैफ अभी ये प्रोसेस इन्वेस्टिगेशन में है, अभी इसके लिए कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इसके मतलब एक फ़ैसला करना है, जिसके लिए अब इस केस में तेज़ी लाने का अंदिया भी दिया है उन्होंने। लेकिन एक बात नाज़रीन जो बड़े बावसूख से कही जा सकती है, जो हमारे यहाँ सियासत का कल्चर है, उसमें सियासत कितना मुनाफा बख्श कारोबार है, जो अवाम के नाम पर यहाँ पर मंशूर बनाती है, लोगों को इकट्ठा करती है, फिर 2 तरीके से, एक तो गैर मुल्की अगर फंडिंग होती है और फिर दूसरा बरसे इक़्तिदार आने के बाद क्या होता है, क्या होता आ रहा है और क्या हो रहा है, इसे यकीनन आप भी बाखबर होंगे। ये बात हम फिर आपके सामने ये रखना चाहते हैं कि हम देखते हैं कि इस सियासत में बहुत सारे ऐसे लोग जिनके पास वसाइल नहीं होते और उनके पास सिर्फ अपने गुरु को खुश करने के लिए अल्फाज होते हैं, कसीदा पढ़ने के लिए, वो देखते देखते इस हद तक तरक्की कर जाते हैं कि जिनके पास टूटी हुई मोटरसाइकिल नहीं होती, वो चंद सालों में सोसाइटियों के इन्वेस्टर बन जाते हैं। उनके पास बड़ी मॉडर्न और जदीद गाड़ियाँ भी आ जाती हैं, रिलेशन भी बन जाते हैं। इसके लिए जो हमारे सियासी पार्टियों के जो रहनुमा हैं, क्या उनको ने मॉनिटर नहीं करना चाहिए? उन लोगों पे निगाह नहीं रखनी चाहिए? क्या उनसे उनके वसाइल नहीं पूछने चाहिए कि आपके पास ये पैसे कहाँ से आए, या फिर ये सारा कुछ मिलजुल कर ही होता है? इस बारे में हम ज़रूर ये कहना चाहते हैं कि उन लोगों को जो पार्टी के लिए डोनेशन देते हैं, वो आम इंसान जो बेहतरी के लिए, उसे खर्च करने के लिए अपना पेट काट कर अतिया देते हैं मुल्क की बेहतरी के लिए, फिर उनको इसके बारे में पूछना भी चाहिए कि वो पैसा कहाँ खर्च हुआ, किस किस जगह पे उस पैसे को लगाया गया, उसे क्या नताइज हासिल किए गए। यकीनन ये एक जो सियासत का बाजार है, इसको महंगा करने का शायद मकसद भी यही है कि आम इंसान को इससे दूर रखा जाए। आज अगर हम बात कर लें तो हमारे गली मोहल्लों और कूचों में बहुत सारे ऐसे लोग जो साबका अदवार में माली बदनवानियों में मुलव्वस होकर माफिया का रूप अख्तियार करके गए। क्या आज वो दौर बदला है? क्या आज हम देखते हैं कि हमारे गली मोहल्लों और कूचों में ऐसा नहीं हो पा रहा? क्या फिर वो जो रवाज पिछले दौर में हमने देखा, उसका तसलसल आज नहीं है? तो फिर हम खामोश क्यों रहते हैं? जहां पर हमारे नस्ल के मुस्तकबिल और उसकी बुका की बात हो, तो फिर हम
ان لوگوں کو وقت کے اوپر ایکسپوز کیوں نہیں کرتے, بے نقاب کیوں نہیں کرتے؟ ان جھوٹے مکاروں کو, ان عیاروں کو, ان مالی بدعنوانی کرنے والوں کو ان کا محاسبہ آغاز میں ہی کیوں نہیں کرتے؟ کیوں ان کو یہ موقع دیتے ہیں؟ پھر بعد میں ہم ان پہ گلا شکوہ کرتے ہیں, کوستے ہیں کہ ایک مافیا پروان چڑھ چکا ہے. حقیقت تو یہی ہے, اگر ہم تمام بحیثیت شہری اپنے معاشرے کے محافظ بن جائیں اور ان لوگوں کو جن کو ہم جانتے ہیں کہ یہ جھوٹے ہیں, یہ مکار ہیں, یہ فریبی ہیں, یہ ڈھونگی ہیں, یہ ٹھگ باز ہیں, یہ دھیاری باز ہیں, یہ چند شخصیات کے اعلی کار ہیں, تو اگر ہم اپنے معاشرے میں اچھائی لانا چاہتے ہیں, اپنی نسلوں کو اچھا معاشرہ دینا چاہتے ہیں, سیاست کو بدعنوانی سے پاک کرنا چاہتے ہیں, تو پھر ہمیں آغاز سے ہی ایسے بھیڑیوں کے خلاف آواز بلند کرنی چاہیے. یقیناً آج بھی ہمارے معاشرے میں یہ لوگ جو بس رہے ہیں, جن کے ہم روزانہ کارستانیے دیکھتے ہیں, جو سیاست کی ویسٹ کوٹ پہن کر معتبر شخصیت کا روپ اپنا کر لوگوں کو جھانسا دیتے ہیں, ان کو دھوکہ دیتے ہیں, اپنے مفادات کو سمیٹتے ہیں, جن کے قول و فعل میں تضاد ہے. یہ اگر گراس روٹ پر ہم ایسے ابن ابلیس شیطانی کرداروں کو بے نقاب کرنا شروع کر دیں گے تو یقین مان لیجئے شاید یہ اداکاری کرنے والے 100 مرتبہ سوچیں گے. اس کے لیے صرف جرأت چاہیے. ہمارا دین بھی اس بات کی اجازت دیتا ہے, بلکہ تلقین کرتا ہے کہ برائی کے خلاف آواز کو بلند کیا جائے, یا اسے ہاتھ سے روکا جائے, یا پھر اس کے خلاف بات کی جائے, یا پھر دل میں برا مانا جائے. یہ ایمان کا تیسرا درجہ ہے. یقیناً ریاست کا کام ہے اس کو کچلنا, لیکن ہم آواز تو اٹھائیں. ہمیں اس کے لیے اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے, اپنی نسلوں کی بقا کے لیے اس کا آغاز ضرور کرنا چاہیے. ان تمام افراد کا محاسبہ کرنا چاہیے. ان کو تمام جتنے بھی آج کے موجودہ دور میں بھی معتبر شخصیت کے روپ میں بدعنوانیوں جیسے گھنونے جرائم میں ملوث ہیں, مافیا کا روپ اختیار کر رہے ہیں, وہ کسی بھی پارٹی سے کیوں نہیں ہیں, وہ اس ملک کے خیر خواہ نہیں ہیں, وہ نسلوں کے خیر خواہ نہیں ہیں, وہ پاکستان کے وفادار نہیں ہیں, وہ کھوکھلا کر رہے ہیں ہماری سوسائٹی کو. بہرکیف فورن فنڈنگ کیس کے حوالے سے اس کا قانونی طور پر کوئی بھی فیصلہ آئے جو کہ ہمارا آئین سے مطابقت رکھتا ہو, لیکن اخلاقی طور پر اس کی تفتیش ضرور ہونی چاہیے کہ کون سے ایسے چھپے ہوئے رستم ہیں, کنگ میکر ہیں, جو ان سیاسی پارٹیوں کو ڈونیشن کے نام پر پہلے برس اقتدار آتے ہیں, پھر سودے بازی کے ذریعے اپنے مفادات پاتے ہیں. ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ وہ اتنے خیر خواہ ہوں. ملک میں اس وقت کتنی سیاسی پارٹیاں ہیں, لیکن کبھی بھوک کا اندازہ کیا ہے, کبھی افلاس کو دیکھا ہے, کبھی ہماری ماں اور بہنوں کی جو عزتیں ہیں ان کو تار تار ہوتے ہوئے دیکھا ہے, جو اپنے پیٹ کی غرض کے لیے ہوس کا نشانہ بن جاتی ہیں, جو بچے بے روزگار ہو کر جرائم کی دنیا کی طرف نکل جاتے ہیں. تو لہذا اس کے لیے ہمیں گراس روٹ پہ ہی اپنی آواز کو ضرور بلند کر کے ان تمام مکاروں, عیاروں اور ٹھگ بازوں کو بے نقاب کرنا چاہیے. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہمیں جرأت عطا فرمائے کہ ہم معاشرے کی برائیوں کے خلاف آواز کو بلند کر سکیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.